से कामरान सिकंदर, मैं इस वक्त मौजूद हूँ नवाही कस्बा जबोका के उस गरीब घर में जो गांव के बासर मुलजमान के जुल्म का शिकार हुआ। गरीब घराना जिसका सरबराह एक टांग से मजबूर है, अपने 8 बच्चों के हमरा मट्टी के कच्चे मकान में अयाम जिंदगी बसर कर रहा है और मेहनत मजदूरी करके बड़ी मुश्किल के इस दौर में दो वक्त की रोटी ही बड़ी मुश्किल से कमा पाता है। गाँव के बासर मुलजमान की जानब से सख्त ज्यादती का शिकार है। मुलजमान की जानब से मोहम्मद यार की एक बेटी को कत्ल जबकि मुकदमात की पैरवी करने पर दूसरी बेटी को अगवा कर लिया। मोहम्मद यार के साथ बहुत बड़ी ज्यादती हुई है, 1 बच्ची कत्ल, 2 बच्ची अगवा हुई है और तमाम मुलजम बासर हैं और गुनहगार होने के बावजूद भी आज तक कोई मुलजम गिरफ्तार न हुआ। लिहाजा इनको इंसाफ दिलाया जाए और इनकी एक बच्ची को बरामद करवाया जाए और कत्ल के मुलजमों को गिरफ्तार। रौनक जाली, मेजर खालिद नहीं जीमा वगैरह जो कि कत्ल, अगवा, डकैती जैसी संगीन वारदातों में मुलव्वस है। इलाका के बाद सरफराद की पुष्टपनाही हासिल होने की वजह से मकामी पुलिस इनके खिलाफ आज तक कोई कार्रवाई न कर सकी है, जिस वजह से अब मुलजमान खानदान के तमाम अफराद को कत्ल करने की धमकियां दे रहे हैं। मुलजमान घराने और अहले इलाका ने एहतजाज करते हुए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट और वजीर आला पंजाब समेत आला हुकाम से वाकयात का नोटिस लेने और मुलजमान के खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए इस गरीब घराने को इंसाफ दिलाए जाने की अपील की है। कैमरामैन यूसुफ उमर के साथ कामरान सिकंदर, दुनिया न्यूज। नाज़रीन, सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात ख़त्म नहीं हो सकी और अब तो वो अपने बच्चे तक फरोख्त करने पर मजबूर हो गए हैं। रहीम यार खान में तहसील सादिकाबाद के नवाही इलाके मौजा अहमदाबाद के सैलाब मुतासरीन ने हुकूमती इमदाद और वतन कार्ड न मिलने पर अपने बच्चे फरोख्त के लिए पेश कर दिए। आइए तफसीलात जानते हैं। तहसील सादकाबाद के नवाही इलाके मौजा अहमदाबाद के सैलाब मुतासरीन ने हुकूमती इमदाद और वतन कार्ड न मिलने पर अपने बच्चे फरोख्त के लिए पेश कर दिए। मौजू अहमदाबाद के सैलाब मुतासरीन ने इस मौके पर DCO ऑफिस के सामने एहतजाजी मुजाहरा भी किया। उन्होंने हुकूमत के खिलाफ शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन ने दुनिया न्यूज को बताया कि सैलाब से उनकी फसलें और घर मुकम्मल तौर पर तबाह हो गए हैं। हुकूमती सर्वे के बावजूद उनको न तो कोई इमदाद मिली है और न ही इनको वतन कार्ड दिए गए हैं। हमें क्या खिलाए, बकाया बच्चों को क्या खिलाए? हमारे पास है क्या? हमारा जब बच्चा भी कुछ भी नहीं है, हमारा सब कुछ तबाह हो गया है। वतन कार्ड मिले ना राशन मिले, घर तबाह है, फसल तबाह है, सारा इलाका तबाह है। जब इस बारे में उन्होंने एहतजाज किया तो उन्हें बताया गया कि उन्हें उनके मुतल्लिका MNA और MPA इमदाद नहीं देने देते, इसलिए उन्होंने मजबूरन अपने बच्चे फरोख्त के लिए पेश कर दिए हैं ताकि वो अपनी जरूरियात को पूरा कर सकें। तबाह हो गई है, हमारा घर बार तबाह हो गया है, हमारे पास आगे बेचने के कुछ चीज भी हमारे पास नहीं है, हमारे पास कुछ चीज बचा भी नहीं है कि हम क्या करें, बचे क्या करें हम। और अब एक नजर सुबह पंजाब की चंद खबरों पर। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मरकजी चेयरमैन साहबजादा हाजी मोहम्मद फजल करीम ने कहा है कि 27 नवंबर को इस्लामाबाद का लाहौर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का पाकिस्तान बचाओ लॉन्ग मार्च तारीखी होगा और इससे वतन अजीज में इनकलाब निज़ाम मुस्तफ़ा के लिए फैसला कुन तहरीक का आगाज होगा। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल 27 नवंबर को इस्लामाबाद का लाहौर पाकिस्तान बचाओ लॉन्ग मार्च करेगी। इन ख्यालात का इजहार सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मरकजी चेयरमैन साहबजादा हाजी मोहम्मद फजल करीम ने जामिया सैयदना अली गुजरात में उलमा मशाइख के इजलास से खिताब करते हुए किया। उन्होंने कहा कि दहशतगर्दी ने वतन अजीज का अमन तबाह कर दिया है, जिसकी वजह से मुल्क की मईशत तबाही के दाने पर खड़ी है। लिहाजा अब सिर्फ हुक्मरान नहीं, मुकम्मल निज़ाम बदलने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि इंशाअल्लाह सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल आइंदा निज़ाम मुस्तफ़ा और मौजूदा निज़ाम खिलाफत के दफास के एजेंडे पर इलेक्शन लड़ेगी और वतन अजीज को निज़ाम मुस्तफ़ा का गहरा बनाकर दम लेगी। इस मौके पर दीगर मुकर्रीन ने भी खिताब किया। आलमी तंजीम अहले सुन्नत के मरकजी अमीर और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वाइस चेयरमैन पीर अफजल कादरी ने कहा है कि दरबार हजरत दाता गंज बख्श और दीगर मज़ारात पर बम धमाके करने वाले यहूद व नसारा के खुले एजेंट हैं और इस्लाम और पाकिस्तान के खुले दुश्मन हैं। आलमी तंजीम अहले सुन्नत के मरकजी अमीर और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के वाइस चेयरमैन पीर अफजल कादरी ने कहा है कि दरबार हजरत दाता गंज बख्श और दीगर मज़ारात पर बम धमाके करने वाले यहूद व नसारा के खुले एजेंट हैं। गुजरात में उलमा मशाइख के इजलास से खिताब करते हुए पीर अफजल कादरी का कहना था कि अय्याश और करप्ट हुक्मरानों ने एक तरफ गुर्बत और अफलास और महंगाई पैदा करके अवाम को तबाह कर दिया और दूसरी तरफ कुरानी और फाशी फैलाकर मुसलमानों की आखिरत भी बर्बाद कर रहे हैं। लिहाजा मुसलमानों पर फर्ज है कि वो इनकलाब निज़ाम मुस्तफ़ा के लिए कुर्बानियाँ दें और पाकिस्तान को निज़ाम मुस्तफ़ा का गहवारा बनाकर सादत दारैन से बहरावर हों। रजाना में रुई से भरे ट्रक में अचानक आग भड़क उठी, लाखों रुपए मालियत की रुई जलकर राख हो गई।
رجانا میں روئی سے بھرے ٹرک میں آگ بھڑکنے سے لاکھوں روپے مالیت کی روئی جل کر راکھ ہو گئی۔ ٹوبا روڈ نس ٹول پلازا کے قریب سڑک پر جاتے ہوئے روئی کی گانٹھوں سے بھرا ٹرک نمبر TKC 321 جو کہ ہارون آباد میلٹیکس ٹریڈرز کی روئی فیصل آباد لے کر جا رہا تھا کہ اچانک اس میں آگ بھڑک اٹھی، جس کی وجہ سے ٹرک پر لوڈ 300 من روئی جس کی مالیت 30 لاکھ روپے سے زائد بنتی ہے ٹرک سمیت جل کر راکھ ہو گئی۔ ریسکیو 1122 کی ٹیم نے روئی کو لگی آگ کو بجھایا۔ ٹرک ڈرائیور منیر احمد کے مطابق روئی کو آگ روئی کی گانٹھوں پر لپٹی تاروں کی رگڑ کی وجہ سے لگی۔ صادق آباد میں ہمسائے نے معمولی رنجش پر غریب کے آشیانے کو آگ لگا دی، نقدی زیورات اور گھریلو سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ صادق آباد میں ہمسائے نے معمولی رنجش پر غریب کے آشیانہ کو آگ لگا دی جس سے اس کی نقدی زیورات اور گھریلو سامان جل کر خاکستر ہو گیا۔ ٹپا بلوچاں چک نمبر 168 کے رہائشی حاجی محمود نے تھانہ سٹی صادق آباد میں دی جانے والی درخواست میں بتایا کہ اس کے ہمسائے اختر جٹ نے رات کے وقت اس کے گھر سے اس کا موٹر سائیکل چوری کرنے کی کوشش کی۔ ہمارے بر وقت جاگ جانے پر ملزم کی یہ کوشش ناکام ہو گئی، جس کا گلہ ہم نے ملزم کے سرپرست کونسلر اسکر سے کیا جس کی ملزم اختر جٹ نے دل میں رنجش رکھی، اور شام کے وقت جب میں گھر پر موجود نہیں تھا ملزم نے اپنی دیوار سے ملحقہ ہماری لکڑی کی بنی ہوئی چھت کو آگ لگا دی، جس نے دیکھتے ہی دیکھتے میرا آشیانہ خاکستر کر دیا۔ اہلیان علاقہ نے بمشکل میری بیمار بیوی اور بچوں کی جان بچائی۔ پولیس تھانہ سٹی کو درخواست دی ہے۔ ناروال میں بچوں کے اسکول میں 4 فٹ لمبا سانپ گھس گیا، بچے چیخیں مارتے ہوئے اسکول سے بھاگ گئے۔ ناروال کے اسکول میں 4 فٹ لمبا سانپ گھس گیا، بچے چیخیں مارتے ہوئے اسکول سے بھاگ نکلے۔ محلہ صدیق پورہ میں قائم فیض احمد فیض پبلک ہائی اسکول میں 4 فٹ لمبا سانپ دوسری جماعت کے کلاس روم میں گھس گیا، جس کو دیکھتے ہی بچوں نے چیخیں مارنا شروع کر دی اور اسکول سے باہر بھاگ گئے۔ اسکول انتظامیہ کے محمد صغیر نے فوری طور پر ریسکیو 1122 کو مدد کے لیے کال کی۔ ریسکیو 1122 کے انچارج محمد احسان نے بتایا کہ ہم صرف 5 منٹ میں اسکول میں پہنچ گئے تھے اور سانپ کلاس روم سے نکل کر ڈرینیج پائپ میں گھس گیا تھا، جس کو نوجوانوں نے بھرپور کوشش کے بعد نکال لیا اور بعد ازاں اس کو مار دیا گیا۔ پاکستان کبڈی ٹیم کے سابق کھلاڑی چودھری جاوید اقبال آف شیر گڑھ مرحوم کی یاد میں کھاریاں میں پنجاب کبڈی گولڈ کپ کے مقابلے ہوئے۔ کھاریاں میں پاکستان کبڈی ٹیم کے سابق کھلاڑی چودھری جاوید اقبال آف شیر گڑھ مرحوم کی یاد میں پنجاب کبڈی گولڈ کپ کے مقابلے ہوئے۔ کبڈی کے مقابلے پاکستان آرمی، وابڈا، پاکستان ایئر فورس اور پولیس کے درمیان ہوئے۔ آرمی کی ٹیم نے فائنل میچ میں ایئر فورس کو شکست دے کر پنجاب کبڈی گولڈ کپ جیت لیا۔ جیتنے والی ٹیم میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر DPO گجرات اور منڈی بہودین بھی موجود تھے۔ پنجاب کبڈی گولڈ کپ کا پہلا مقابلہ پاکستان آرمی اور پولیس کے درمیان ہوا، جو آرمی نے 11 کے مقابلے میں 26 پوائنٹ سے جیت لیا۔ دوسرے مقابلے میں آرمی نے وابڈا کو 32 کے مقابلے میں 41 پوائنٹ سے شکست دے دی۔ فائنل مقابلہ پاکستان آرمی نے ایئر فورس کو 2 کے مقابلے میں 7 پوائنٹ حاصل کر کے جیت لیا۔ جڑاوالا میں پنجاب حکومت کے حکم پر شوگر ملز پر چھاپا، ذخیرہ کی گئی چینی کے 38,000 بوریاں قبضے میں لے لی گئیں۔ چھاپے کے دوران پولیس کی بھاری نفری نے مل کو گھیرے میں لے لیا اور TMO کے عملے نے ذخیرہ کی ہوئی چینی کی بوریاں ٹرالیوں اور ٹرکوں میں لوڈ کر کے سرکاری گوداموں میں پہنچا دی۔ DCO فیصل آباد نے بتایا کہ انتظامیہ نے چینی کی ہزاروں بوریاں سٹاک کی ہوئی تھیں، جو کہ وہ بھاری نرخوں پر فروخت کرنا چاہتے تھے، لیکن اب یہ چینی سرکاری نرخ پر عوام کو فروخت کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ ضلع میں ذخیرہ اندوزوں کے خلاف بھی کریک ڈاؤن کیا جائے گا۔ DCO فیصل آباد کے حکم پر مل انتظامیہ کے خلاف کنٹرول ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ناظرین یہاں لیں گے ایک بریک، لیکن پروگرام میں ابھی باقی ہے۔ آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی مسلم لیگ میں جعلی ڈگری میں نااہل ہونے والے سابق وزیر چودھری رخسار کے خلاف حاصل کی گئی مراعات کی واپسی کے لیے ریفرنس دائر کر دیا گیا ہے۔